बहुत ख्याल रखा करो अपना जनाब। मेरी आम सी जिंदगी में बहुत खास हो तुम। नावल ख्वाब जुनून, किस्त नंबर 10। माँ ज़ोहर की नमाज अदा करने की गर्ज से कमरे से बाहर निकली तो नाश्ते के खाली बर्तन वहीं मेज़ पर पड़े थे। अलबत्ता सिला वहाँ नहीं थी। उन्होंने बर्तन उठाकर किचन में रखे। गालिबन सिला वापस ऊपर जा चुकी थी। लेकिन जब वो अपने कमरे में वापस जाने लगी तो उन्हें अफरा और सिला के कमरे से कोई आवाज़ आई तो बेसाख्ता उनके कदम उस कमरे की जानिब बढ़े। सिला, तुम अभी तक यहाँ हो, वापस नहीं गई? वो सिला को आरे तिरछे अंदाज में बेड पर लेटे म्यूजिक सुनते देख के हैरानगी से मुस्तफसर हुई। सिला भी माँ को देखकर मोबाइल बंद करके सीधी होकर बैठी। माँ, शाम में बालाज आएगा तो चली जाऊंगी। मुझसे नहीं, ताई और उनकी बेटियों की सड़ी शक्लें देखी जाती। वो मुंह बनाकर नाक से मक्खी उड़ाती गोया हुई। और ऐसा कब तक चलेगा सिला? माँ चंद कदम अंदर आती आकर सोफे पर बैठी। क्या मतलब माँ? उसने थूक निगलते माँ को देखा। मतलब ये कि एक लड़की अपने शौहर के साथ दिन के आधे वक्त से भी कम वक्त रहती है, जबकि ससुराल वालों के साथ उसे 24 घंटे रहना होता है। और ऐसे काम नहीं चलता जैसे तुम चलाने की कोशिश कर रही हो। अब जो भी है वो तुम्हारा ससुराल है और तुम्हें वहीं पर रहना है। जितनी जल्दी हो सके इस हकीकत को कबूल करने की कोशिश करो। और चलो शाबाश, ऊपर अपने घर जाओ। माँ ने उसे नरमी से समझाना चाहा, जबकि ऊपर वापस उन माँ बेटियों के सर्द लहजे और तादीबी निगाहों का सोच कर उसका दिल धक धक करने लगा। लेकिन माँ, कोई लेकिन वेकिन नहीं सिला। चलो शाबाश, अपने ससुराल वापस जाओ। शादी के बाद बेटियां ससुराल में ही अच्छी लगती हैं, मैके में नहीं। और ये कभी मत भूलना कि ये तुम्हारा अपना इंतखाब है। अपनी बात कहकर माँ घुटनों पर वजन डालती उठ खड़ी हुई, जबकि सिला भी परेशानी से उन्हें कमरे से बाहर निकलता देख कर उठकर जूता पहनने लगी। उसका रत्ती बराबर दिल तो नहीं चाह रहा था ऊपर वापस जाने को। काश कि कोई जादू की छड़ी होती जिसे वो घुमाती और अपने उन सर्द तरीन तासुरात वाले ससुराली रिश्तों से कहीं दूर चली जाती, जहाँ सिर्फ वो होती और बालाज होता। उनका प्यारा सा घर होता और खुशियाँ ही खुशियाँ होती। ये ही सब सोचते वो मरे मरे कदम उठाती वापस ऊपर आई। सच शुगर के लॉन्च में कोई नहीं था। दोपहर का वक्त था और शायद सभी आराम कर रहे थे। लेकिन लॉन्च की बेतरतीबी देखकर उसका जी मतलाने लगा। उसकी माँ नफासत पसंद थी और घर में ज़रा सी भी बेतरतीबी नहीं फैलने देती थी, जबकि यहाँ चार चार औरतों की मौजूदगी में हर जानिब बिखेरा ही बिखेरा था। अरे आ गई तुम? वो सब कुछ नज़रअंदाज करती आगे बढ़ने वाली थी जब तानिया की आवाज़ ने उसके कदम जकड़े। चलो अच्छा है, आ ही गई हो तो किचन में बर्तन पड़े हैं वो धो लो। और आइंदा अम्मी की इजाज़त के बिना कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। वो उसके सामने खड़ी न खुद से गोया हुई, जबकि सिला मुठियाँ मेचे चंद पल खामोशी से उसे देखती रही। फिर बिना उसकी बात का जवाब दिए आगे बढ़ती अपने कमरे में गई और धार से दरवाज़ा बंद कर लिया, जबकि सिला की यह हरकत तानिया पर गिरा गुजरी थी। तुम्हारे तो अभी कस्बर निकलवाती हूँ। वो खतरनाक अज़ाइम लिए माँ के कमरे की जाने बढ़ी। हाँ, उसके अब्बा की मुलाजमा होना जो उनके झूठे बर्तन दो। हुक्म तो देखो कैसे चला रही थी। अभी बालाज की तबीयत सेट करती हूँ कि वो ये सब करवाने के लिए मुझे यहाँ लाया था। वो गुस्से से हाथ में मोबाइल थामे बालाज का नंबर डायल करने लगी। दोपहर के बाद से सिला कमरे से बाहर नहीं निकली थी। ना वो कमरे से बाहर निकली और ना किसी और ने उसके कमरे में आने की कोशिश की। वो कमरे में ही जले पेट की बिल्ली की मानी इधर से उधर चकराती बालाज की वापसी की मुंतज़िर थी। वो हर कुछ देर बाद उसे मैसेज करके उसकी वापसी के बारे में पूछती। प्लीज़ बाला, जल्दी घर आ जाओ और आते हुए कुछ अच्छा सा खाने को लेते आना। अब मेरा भूख से बुरा हाल हो रहा है। आखिरी मैसेज बालाज को सेंड करके वो कुछ देर के लिए बिस्तर पर लेट गई। कुछ ही देर बाद बालाज की घर वापसी हुई। उसका मूड नहायत ख़राब था। सिरा की ज़बानी वो आज सुबह का सारा मामला जान चुका था। उसने हाथ में थामा खाने का शॉपर किचन में रखा और खुद लॉन्च में आ गया। वो तीनों बहनें वहीं माँ के पास बैठी थीं। अरे आगे तुम बालाज, अच्छी बात है। शायद अभी तुम्हारी बीवी ज़रा बाहर निकल आए, वरना वो तो हमें बैठना भी गवारा नहीं करती। मोबाइल पर स्क्रॉलिंग करती सानिया उसकी जानिब देखती हुई तंजिया गोया हुई। तुम मेरा मुंह ना ही खुलवाओ तो बेहतर है। ऐसा क्या काल पड़ गया है घर में जो घर में नाश्ते को कुछ बाकी ना बचा? वो तो पहले ही भरा बैठा था। सानिया के बाद छेड़ते ही फट पड़ा। ओ अच्छा, तो बीवी ने तुम्हारे घर आने से पहले ही कान भर डाले? नाहिद बेगम उसके अंदाज़ो एतवार देखती माथे पर बल सजाए उसकी जानिब मुतवज्जा हुई। बाहर से सुनाई देता शोर सुनकर सिला घबराकर बिस्तर से उठ खड़ी हुई। उसे बाकियों के साथ बालाज के भी ऊंचा ऊंचा बोलने की आवाज़ें सुनाई दी। तो वो आंचल कंधे पर डालती बिना जूता पहने धड़कते दिल के साथ नंगे पाँव बाहर को लपकी। गलत बात मत करें माँ। क्या ये बात दुरुस्त है कि अभी जिसके हाथों की मेहंदी भी नहीं उतरी उसे ये महारानियाँ काम करने को बोले? उसे यहाँ नाश्ता भी नसीब नहीं और इन महारानियों के खाए बर्तन वो धोए? वो गुस्से से आग बबूला हो रहा था। उसे रह रहकर अपनी दोनों बहनों पर गुस्सा आ रहा था, जो अपने घर जाने का नाम ही नहीं ले रही थी। सही बात है बेटा, खून सफ़ेद हो गया है। इस कल की आई लड़की ने आते ही घर में फूट डलवाना शुरू कर दी।
اسی لیے تو میں اس رشتے کے خلاف تھی، جیسی ماں ویسی بیٹی۔ وہ دروازے کے سارے فق ہوتی رنگت کے ساتھ یہ سارا تماشا دیکھتی، سلا کی جانب دیکھتی ہوئی گویا ہوئی۔ ماں کی خصلت نہ بدلی تو بیٹی، بس تائی جان، آپ یوں بلا وجہ میری ماں کو اپنے جھگڑے میں نہیں گھسیٹ سکتی۔ وہ کپ کپاتے لہجے میں چیخ کر گویا ہوئی۔ ماں کے خلاف مزید کچھ سننا اس کے بس سے باہر تھا۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، ٹانگیں کپ کپانے لگی تھی۔ اس کے باپ کی موت کے باوجود ماں نے انہیں بہت پرسکون ماحول فراہم کیا تھا۔ لڑائی جھگڑے، تانے تشنے اور منہ زوری سے پرے ایک پرسکون ماحول۔ اب یہ سب اس کے لیے نیا تھا، تبھی وہ اس سب کو قبول نہیں کر پا رہی تھی۔ بکواس بند کرو تم اپنی۔ آتے ہی گھر میں فساد ڈالنا شروع کر دیا، بیٹے کو ماں کے خلاف کرتی، ماں کے مد مقابل لے آئی، اور تمہیں اتنی جرت کہ اب بھی مجھ سے منظوری کرو۔ تم تو ہو ہی منحوس۔ تائی کی باتوں لہجے نے تو اس کے الفاظ سلب کر لیے تھے، بولنے کی صلاحیت ہی مفلوج ہو گئی تھی۔ وہ بس زرد پڑتی نگاہوں سے شوق کی کیفیت میں انہیں دیکھ رہی تھی۔ خاموش آنسو پلکوں کی بار پھلانگتے بہنے لگے تھے۔ اور یہی بات گھر کے کاموں کی، تو اگر اس گھر میں رہنا ہے تو کام تو کرنے ہی پڑیں گے۔ اب تمہاری ماں بس۔ بالاج نے لاؤنج کے کونے میں پڑا چاک کا بڑا سا گلدان اٹھا کر پوری قوت سے لاؤنج کے وسط میں دے مارا۔ ایک زوردار آواز سے وہ گلدان ٹکڑوں میں بٹ گیا۔ یکدم ہی لاؤنج میں سناٹا چھا گیا، جبکہ پہلے سے شاکڈ سلا کپ کپا کر رہ گئی۔ ایک اور لفظ نہیں ماں، میں اسے آپ لوگوں کے ہاتھوں بے عزت ہونے کے لیے خود سے منسوب کروا کے اس گھر میں نہیں لے کر آیا۔ اور رہی بات اس گھر میں رہنے کی، تو بہت جلد میں آپ کی یہ خواہش بھی پوری کر دوں گا۔ اگر آپ یہی چاہتی ہیں تو میں سلا کو لے کر چلا جاؤں گا اس گھر سے۔ رہیے گا آپ خوش ہو کر اس گھر میں اپنی بیٹیوں کو، جن کے سسرال والے انہیں منہ تک نہیں لگاتے، اور یہ ہماری جانوں کو جوں کی طرح چپکی ہوئی ہیں۔ وہ انگلی اٹھا کر تیز لہجے میں کہتا سامنے پڑے میز کو ایک زوردار ٹانگ رسید کرتا آگے بڑھ کر پتھر آئی نگاہوں سے یہ سب دیکھتی سلا کو بازو سے تھام کر کھینچتا ہوا اپنے کمرے میں لے گیا۔ وہ کسی بے جان چیز کی مانند اس کے ساتھ گھسیٹتی جا رہی تھی۔ ناہید بیگم کی زبان تو بالاج کی دھمکی کے ساتھ ہی تالو سے چپک چکی تھی۔ اکلوتا بیٹا، ان کے بڑھاپے کا واحد سہارا، اگر انہیں چھوڑ کر چلا جاتا تو وہ بھلا کیا کرتی؟ جبکہ تانیہ اور ثانیہ بالاج کی باتوں پر سلا کی ذات کو رگڑتی ایک طوفان اٹھائے ہوئے تھی۔ پچھلے 15 منٹوں سے سلا بیڈ پر سہمی بیٹھی آنسو بہا رہی تھی، جبکہ بالاج غصے سے کھولتا کمرے میں یہاں سے وہاں پیدل مارچ کر رہا تھا۔ سلا کے خاموش آنسو جب سسک میں بدلنے لگے تو وہ پریشانی سے اسے دیکھتا، اسے سامنے بٹھا کر اس کے دونوں ہاتھ تھام گیا۔ سلا کے ہاتھوں میں ہنوز لغزش تھی جسے وہ شدت سے محسوس کر رہا تھا۔ سلا، ان سب کی جانب سے میں تم سے معافی مانگتا ہوں، تم پلیز۔ وہ پشیمانی سے بول رہا تھا جب وہ اس کے کندھے سے سر ٹکاتی پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ یقیناً وہ آج کے واقعے سے بہت ڈر گئی تھی۔ اسے جو لگتا تھا کہ وہ بہت مضبوط ہے، بہت بہادر ہے، برے سے برے حالات میں بھی عقل سمجھ سے ان کا مقابلہ کر سکتی ہے، آج اس کے سبھی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے تھے۔ آج اس پہ انکشاف ہوا تھا کہ وہ بہت کمزور دل کی مالک ہے، بہت کم ہمت، شاید افرا سے بھی کم ہمت، کیونکہ ایسی صورتحال کا سامنا ہی اسے زندگی میں پہلی مرتبہ جو کرنا پڑا تھا، اور یہ صورتحال ایک ہی دن میں اس پر اس کی سبھی کمیاں واضح کر گئی تھی۔ اس کی ٹانگیں ابھی تک کپ کپ رہی تھی، جیسے اس کا بوجھ سہارنے سے انکاری ہوں۔ بس سلا، چپ کر جاؤ اور بھول جاؤ سب، موڈ فریش کرو اور اپنی پیکنگ شروع کرو، کیونکہ کل صبح ہی ہمیں ہنی مون کے لیے نکلنا ہے۔ وہ نرمی سے اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھامتا اس کے آنسو صاف کر رہا تھا۔ سلا نے بھرائی نگاہیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ نہ کرو یار، ایسے مت دیکھو نا، وہ بے چارگی سے گویا ہوا۔ اور تائی امی، اس کی سوئی ابھی تک وہیں اٹکی تھی۔ انہیں چھوڑ دو تم، یہ تمہارا مسئلہ نہیں، انہیں ہینڈل کرنا میرا کام ہے۔ تم سب کی پرواہ چھوڑ کر صرف اپنی پرواہ کرو، اور جو منہ دھو کر کچن سے کھانا ڈال کر لاؤ، میں تمہاری پسند کا کھانا لایا ہوں۔ اس نے ایک مرتبہ پھر سے ماحول کی کثافت دور کرنی چاہی۔ میں منہ دھونے جا رہی ہوں، کھانا تم ڈال کر لاؤ، کیونکہ اب مجھ میں باہر جانے کی اور تائی جان کا سامنا کرنے کی ہمت بالکل نہیں ہے۔ وہ بیڈ سے اتر کر جوتا پہنتی واش روم کی جانب بڑھی، جبکہ بالاج ایک گہری سانس خارج کرتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ وہ سمجھ سکتا تھا کہ آج کے واقعے کا سلا نے بہت گہرا اثر لیا ہے، کیونکہ وہ ایسے ماحول کی عادی نہیں ہے، جبکہ ان کے گھر میں یہ ڈرامے تقریباً صبح شام لگتے تھے۔ اور ان دنوں ان واقعات کی تعداد مزید بڑھتی جا رہی تھی جب ثانیہ اور تانیہ یہاں آئی ہوتی۔ کمرے سے باہر نکل کر وہ سب کو نظر انداز کرتا سیدھا کچن کی جانب بڑھ گیا۔